अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं I-14 के साथ जो डबल रोड है उस पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर ऑल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, आज मैं I-14 के साथ डबल रोड जो बन रही है तो उस पर मौजूद हूँ। उसके बीच में जो एक काई थी उसकी फिलिंग हो गई, अभी भी और भी हो रही है। और उस जो फिलिंग हुई है उसकी दोनों तरफ जो फिचिंग वाल है उस पर काम शुरू था। पहले मैंने वीडियो बनाई थी, अभी दोबारा बना रहा हूँ। अगर आप देख ले तो नीचे से इन्होंने दीवार को ऊपर तक लाया है। अभी इसका आगे भी प्रोसेस चलेगा जो स्लोप की सूरत में सपोर्ट देंगे। ये जो फिलिंग हुई है इसको तो ऊपर तक लेके आएगा, तो उसकी वीडियो बना रहे हैं। तो ये अगर आप देख ले तो इस रोड पर जो ज़्यादा काम था और ज़रूरी काम था, इस काई के ऊपर फिलिंग थी और दोनों तरफ ये जो दीवार बनानी है इसका काम था। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। काम जो है काम बहुत ज़्यादा इन्होंने बहुत किया है। पहले मैंने वीडियो बनाई थी, इन्होंने इस वाल पर पिचिंग वाल पर काम शुरू किया था तो उस टाइम वो नीचे थे और अभी थोड़ा ऊपर तक आ गए हैं। और इसके बाद अभी इसका जो इसकी जो स्लोप है इसको चेंज करेगा, थोड़ा इस तरफ लेके जाएगा स्लोप की शक्ल में। तो ये और ये जो सपोर्ट जो फिलिंग है इसको सपोर्ट के लिए ये आगे और भी ऊपर तक लेके आएगा। तो ये वही काम है। आगे भी मैं अगर आपको बता दूं तो ये वही रोड है जो इधर से, यानी जब आप गोल्डा मोड़ से आते हैं तो I-14 की तरफ तो तकरीबन 250-300 मीटर ज़्यादा या 250 मीटर। तो ये उसके बाद फिर उधर से राइट की तरफ जब आते हैं तो ये वही रोड है। उधर से ये इसकी जब आते हैं तो इसकी लेफ़्ट साइड पर I-14 है और राइट साइड पर ये प्राइवेट आबादी है जब उधर से आते हैं। और जब इधर से मैं देखता हूँ तो मैं अगर इस रोड पर इस तरह खड़ा हूँ तो मेरी राइट साइड पर अभी I-14 है और लेफ़्ट साइड पर जो है ये प्राइवेट आबादी है। तो ये वही रोड है। उधर से जब आते गोल्डा मोड़ की तरफ से और जब आप राइट करें तो आपका जो I-14 है ये लेफ़्ट साइड पर आएगा और जो प्राइवेट आबादी है राइट साइड पर आएगी, जिस तरह ये आबादी है। तो ये वही आबादी है। और इधर से अगर आप जाते हैं तो मेरी राइट साइड पर जो है I-14 है ये और लेफ़्ट साइड पर यही प्राइवेट आबादी है। तो इस पर काम शुरू है। ये काम बहुत ज़रूरी था। बाकी रोड जो है वो आगे तकरीबन लेवल है और सिर्फ इस काई के हदूद में जो ये काई की हदूद है ये फिलिंग वाली जगह थी तो इसमें, और ये थोड़ा काम ज़्यादा था तो उस पर काम शुरू है। अगर आप देख लें अभी भी फिलिंग हो रही है, ये मिट्टी इन्होंने डाली है और साथ साथ ही दीवार का काम भी चल रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी काम था और इसकी वजह से जो है जो I-14 है और आगे फिर I-14 है इसकी वैल्यू जो है बढ़ जाएगी, क्योंकि इधर से एक्सेस प्रॉपर एक्सेस मिल गया और एक डबल रोड बन रही है। अभी मौजूदा इधर जो है जो जिस रोड के लिए इनके पास ज़मीन एक्वायर है तो मीडियम से एक साइड तो बन जाएगी, दूसरी साइड जो है और फिर बाद में कोशिश करेंगे कि हो सकता है CDI ये लोगों से ज़मीन ले ले, क्योंकि आगे जब चौक आ जाए तो I-14 2 के सामने डबल रोड यानी मीडियम से राइट लेफ्ट दोनों तरफ जो है ज़मीन एक्वायर है। तो उधर आगे पूरा है और इधर जो है सिर्फ एक साइड बनाएंगे, क्योंकि जो प्राइवेट हवा की तरफ ज़मीन चाहिए तो इन्होंने अभी तक जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है तो इन्होंने ज़मीन परचेज़ नहीं की है। बाद में अगर CDI परचेज़ कर ले तो फिर वो दूसरी साइड भी बनेगी। तो ये वही जगह है। ये साइड तो मैंने आपको दिखाई जो दीवार पर काम हो चुका है और दूसरी तरफ भी आगे जाते हैं ताकि आपको दिखाऊं कि दूसरी तरफ दीवार पर कितना काम हो रहा है, तो वो आपको दिखाता हूँ। तो दूसरी तरफ भी काम शुरू है, वो आपको दिखाता हूँ। तो इधर से आगे जाते हैं जी। तो ये मैं इधर से दिखाता हूँ आपको। अगर आप देख ले तो इधर से काम शुरू है। ये नीचे जो है एक्सकेवेशन हुई है और आगे दीवार इन्होंने शुरू की है नीचे से, वो आपको नज़र आ जाएगी दीवार। ये अगर आप देख ले नीचे
یہ کام شروع ہے، آگے ایکسیویشن بھی ہو رہی ہے. اور دوسری طرف جو ہے اگر آپ دیکھ لیں تو پتھروں سے انہوں نے دیوار بنائی ہے نیچے سے اور اوپر تک لے کے اوپر لے کے آ رہے ہیں. یہ اگر آپ دیکھ لیں سامنے، آپ کے سامنے ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو کام شروع ہے آگے تک. اگر آپ دیکھ لیں تو بہت نیچے سے یہ فلنگ ہوئی ہے، آپ کے سامنے ہے. یہ نیچے سے انہوں نے اس طرف بھی دیوار پر کام شروع کیا ہے اور دیوار بنا رہے ہیں. یہ آپ کے سامنے ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو دونوں طرف جب یہ دیوار بن جائے تو یہ جو فلنگ ہوئی ہے اس کے لیے سپورٹ ہو جائے گی یہ دیوار اور مضبوطی ہو جائے گی. تو یہ وہی کام ہے میں نے آپ کو دکھایا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نیچے سے انہوں نے کام کیا ہے اور یہ وہی کام ہے. آگے بھی انہوں نے پتھر جو ہے انہوں نے ڈالے ہیں کام کے لیے، وہ آپ کو دکھاتے ہیں. کیونکہ دوسری طرف انہوں نے بہت زیادہ پتھر ڈالے تھے، وہ سارے لگ گئے اور ادھر بھی پتھر ساتھ ساتھ ڈال رہے ہیں اور کام ہو رہا ہے. تو یہ وہی کام ہے. تو یہ ویڈیو میں نے اس لیے بنایا یہ تاکہ آپ لوگوں کو انفارمیشن مل جائے کہ کام واقعی ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. ادھر اور بھی تھوڑی بہت فلنگ ہوگی. تو وہی ہے روڈ ہے. پہلے بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی اور ابھی بھی تھوڑا سا بات بنا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو انفارمیشن مل جائے. کیونکہ میں ساتھ ساتھ گولڈا موڈ انڈر پاس کی ویڈیو بھی بناتا ہوں اور آگے جو I-14 کی طرف جو ڈبل روڈ آ رہی ہے اس کی بھی ویڈیو ساتھ ساتھ بنا رہا ہوں. اور اگر آپ دیکھ لیں تو یہ میں اس طرف جا رہا ہوں جس طرح I-14 کی طرف جو مین روڈ گولڈا موڑ سے آ رہی ہے اس طرف یہ میں جا رہا ہوں. اور بیچ میں آپ کو یہ جو روڈ ہے دکھاتا ہوں. رائٹ سائڈ میں میری I-14 3 ہے اور لیفٹ سائڈ پر پرائیویٹ آبادی ہے. تو اور اگر آپ دیکھ لیں تو آگے انہوں نے یہ میٹیریل جمع کیے ہیں روڈ کے لیے جو بنائیں گے اس پر جو سب بیس ہو یعنی روڈ بیس ہو. یہ تو وہ انہوں نے آلریڈی پہلے سے جو ہے جمع کیا ہے تاکہ بعد میں آسانی ہو اور کام اور ٹائم پر ہو جائے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے آپ کو دکھاتے ہیں تھوڑا آگے جا کے. تو یہ باقی اس روڈ کے ساتھ ساتھ آگے جو پائپ لائن کا کام ہے وہ بھی چل رہا ہے. یہ وہ پائپ لائن جو ہے آگے اس نیچے جو نالی ہے جو گولڈا موڈ انڈر پاس سے جو ڈرین آ رہا ہے وہ اس روڈ پر انہوں نے وہ پائپ لائن کا کام موڑ لیا ہے. اس طرف کام ہو رہا ہے اس روڈ کے ساتھ ساتھ. تو وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. تو وہ اگر آپ کو زوم کر دوں تھوڑا دور وہ سامنے وہ کام بھی چل رہا ہے. یہ تو آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو سامنے میٹیریل ہے یہ والے یہ انہوں نے روڈ کے لیے جمع کیا ہے. یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ کام ہو رہے ہیں، مختلف کام ہو رہے ہیں. آگے I-14 کی طرف ڈبل روڈ پر بھی کام ہو رہا ہے. انڈر پاس پر بھی کام ہو گیا. جو ہلکا پھلکا باقی ہے وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے. انڈر پاس پر ٹریفک بھی سٹارٹ ہو گیا اور بعد میں انشاءاللہ اوپننگ سرمنی ہوگی. بہرحال لوگوں کی تکلیف ادھر بھی ختم ہو گئی اور ادھر بھی انشاءاللہ یہ فائدے کا کام ہے. جب ڈبل روڈ بن جائے نا تو اس ڈبل روڈ پر جتنے بھی پلاٹ ہے اس کی ویلیو انشاءاللہ بڑھ جائے گی. باقی اگر آپ لوگوں نے I-14 I-15 اور I-16 میں پرچیز کرنی ہے یا اپنا پلاٹ بیچنا ہے تو آپ میرا نمبر نوٹ کر سکتے ہیں. میرا موبائل نمبر ہے 0092 333945909. یہ میرا موبائل نمبر. اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں. اس پر واٹس ایپ بھی واٹس ایپ پر بھی میسیج کر سکتے ہیں. تو آخر میں دوبارہ آپ لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر مل جائے. تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.